Once again, welcome back. Good morning पाकिस्तान. मुख्तलिफ तरीका मैंने कहा था ना आपको, तो मैंने सोचा अब सेट का हर कोना आपको दिख रहा है आपको, लेकिन क्या कर सकते हैं भाई, हमने जब अपने घर को ऐसा बनाया है तो अब वो आपको स्क्रीन पर नजर आता है. तो इस वक्त हम फ्लोर सिटिंग को पूरा अवेल कर रहे हैं और अस्मा हमारे साथ है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. क्या हाल चाल? मेरे हाल चाल जबरदस्त. बिठा दिया आपने फिर? हाँ मैं लेकिन सही है यार, कभी चीजें चेंज होनी चाहिए. जरूर से कुर्सी पे चढ़ के हम यूं हमेशा आदत पड़ गई है ना हमें बैठने की. पर नहीं, मैंने तो आज पहली दफा देखा है सेट, तो आई एम वेरी एक्साइटेड. पहली दफा बुला के नीचे बिठा दिया, फिर भी नहीं, नाइस चेंज, डिफरेंट हो गया बिल्कुल, एब्सोल्युटली डिफरेंट. पहला वाला सेट हमारा डिफरेंट था, इस दफा हमने सोचा कंप्लीटली डिफरेंट हो गया. मैं इतना ज्यादा चेंज एक्सपेक्ट नहीं करी थी टू बी ऑनेस्ट, लेकिन बिल्कुल लुक फर्क हो गया. काम बहुत अच्छा. अच्छा, दिस कलमकार, एक्सीलेंट, वेरी नाइस, बहुत अच्छा काम किया. थैंक यू विजया, थैंक यू मंसूर, थैंक यू मुराद और सारी टीम कलमकार की बहुत बहुत शुक्रिया. बड़ी जान खाई हमने. आई एम श्योर. तो जनाब क्या हो रहा है? बस आप बताएं. सुबह मैं अगर आप इसको मेकअप, मैं किधर देख रही हूँ, सुबह अगर आप मेकअप रूम में इसकी हालत देख लेते तो मैं वही खास देखने आई थी कि इंट्रो कैसा देती है ये, क्योंकि ये मर रही थी, इसकी तबीयत तुम्हारी इतनी खराब थी. माशाल्लाह अप एंड अबाउट कैसी है. ये ऑन होता है तो मैं भी खुद ऑन हो जाती हूँ. क्या हुआ सुबह पेट में मेरे इतना दर्द, दो वॉमिट घर पे अजीब. मुझे लग रहा था आज आते ही दरवाजा खोला मैंने, अदील को कहा अदील रिपीट करो प्रोग्राम. मैं प्रोग्राम नहीं कर रही. नो, मैं वही देख रही थी, पर माशाल्लाह. खैर चले, हिम्मत देते हैं ना सामने वाले लोग. होता है कि आपको लोग देख रहे हैं, बातें सुन रहे हैं. तो बाय द वे आज चूंकि 11 अगस्त को एनिवर्सरी आ रही है हमारी, दूसरी 2 साल के हो गए हम जीएमपी. तो हमने आज सवाल किया, आज से सिलसिला ही शुरू है कि हर सवाल पे हम इन्हें गिफ्ट देंगे जो हमारे लॉयल व्यूअर्स हैं. तो आज हमने पूछा है कि जीएमपी का कौन सा एपिसोड है. मैं खुद सोची थी कि क्या इतनी लॉयल हूँ कि कौन सी वाली ऑप्शन ठीक है. तो इतनी लॉयल्टी मैं आपसे नहीं एक्सपेक्ट करती. मुझे पता है सारे शोज देखते रहे, कोई मसला नहीं है. तो उस पर आप तोहफे शोफे भी दे. अपनी घड़ी है जो आपने पहनी हुई ये दे रही हैं. नहीं, ये देती तो देखें, अगर आपका कोई अच्छा होस्ट होता जो आपका इतना लॉयल होस्ट होता तो वो कहता छोड़ो और घड़ियों को, मैं अपनी घड़ी होता. नहीं, ऐसे नहीं करते. कौन सी आप, अच्छा बताएं आप कौन सी घड़ी दे रही हैं? अच्छी ढंग की घड़ी दे रही है. मैं आपकी तरफ की मैं रिप्रेजेंटेटिव, मैं आपको बताती हूँ कि आपको ब्रांडेड वॉच मिल रही है जिसकी वर्थ 20,000 रुपीज है. ये ठीक है ना, ये ना करवाएं. मैं आवाम की रिप्रेजेंटेटिव हूँ यहाँ पे. मैं देखूंगी तुम लोग क्या तोहफे भेजते आगे. हाँ, तो बस हम बता रहे हैं, हमने वर्ड भी बता दिया है, इसकी और इंतहाएं कर दी हमने. लेकिन वर्ड हमने इसलिए बताई कि भाई आप देखें, आप जरा सोचें, कैलकुलेट करें कि जीएमपी का आज कौन सा एपिसोड है. 4 ऑप्शन भी दे दिए आपको, इतना आसान कर दिया काम आपके लिए. अब देख लें, आप बता दें हमें कि कौन सा एपिसोड है. 4 स्क्रीन पर दिखाएं जी, स्क्रीन पर कि कौन से. ये आपके पास 4 ऑप्शन है, आप पढ़ना चाहेंगी. 620, जी हाँ, 518, 724 या 621. राइट हो. अगर आप चाहें तो आप फोन करके मुझे दें रिश्वत, क्योंकि मेरे सामने टिक हुआ है ठीक जवाब. तो आप कॉल करेंगे तो आप बिल्कुल मुझे रिश्वत ऑफर कर सकते हैं, और उसके बाद आप ये इतनी महंगी 20,000 की घड़ी. अच्छा, बाय द वे आज ये अपनी करियर काउंसलिंग वाली कॉल्स जो हैं वो पिछले कुछ 2 हफ्ते से, हम 3 हफ्ते से गैप आया हुआ था, तो इस दफा अब ये कॉल लेगी. तुम कितनी देर बाद लोगी कॉल? इस सेगमेंट, जैसे ये सेगमेंट खत्म होगा तो सेगमेंट के फौरन बाद 12 बजे तक कॉल्स लेंगे हम अपने ऑफिस में. अस्मा अटेंड करेंगी उन कॉल्स को. नंबर हम आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले कर देते हैं. और अब हम शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक, और आप लोग कॉल करें. आज का टॉपिक बड़ा मजेदार है. ऐसा करें, पिछले रमजान के हवाले से जो चीजें थी वो कुछ दिखाएं. बिल्कुल, क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो लिंक ही है. मैं बता देती हूँ. आज हम बात करें माइक्रो फाइनेंसिंग के ऊपर. देख, एकदम सुन के जो घर में खवातीन बैठी हुई है, शायद उन्हें लगे माइक्रो फाइनेंसिंग, मैं जल्दी से कुछ बदलूं या मैं, बट दिस इज एन अपॉर्चुनिटी, एक मौका है कि आपको पता है ये क्या होता है. हमने इससे मिलती जुलती चीज ही की थी पिछले रमजान में, तो आप देख लेंगे तो आपको थोड़ा और क्लियर हो जाएगा कि क्या और है. जो लोग समझते हैं माइक्रो फाइनेंसिंग को, उनको मैं ये कहूंगी, क्योंकि जब डॉक्टर यूनुस ने अपनी कैंपेन शुरू की थी तो उन्होंने भी इन्हीं छोटी छोटी चीजों से शुरू की थी. तो इसलिए ये हंसने की बात बिल्कुल नहीं हो रही कि ये क्या है. आई थिंक ये हमारी तरफ से एक पॉजिटिव स्टेप है टुवर्ड्स सोसाइटी कि हम उन्हें ये कह रहे हैं कि अगर आप अपना कोई कारोबार करना चाहते हैं, आप इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, तो आपके उस पहले कदम में हम आपके साथ हैं जिस तरह हम साथ दे सकें.
اپنا کوئی بھی بزنس بھی کرنا چاہتے ہیں. بالکل. تو آپ کیا کریں گے؟ آپ لوگوں کی سے کالز پہ منگوا رہی ہیں؟ کیا سلسلہ ہو رہا ہے؟ اگلے اس دفعہ ہم کیا کر رہے ہیں، اچھا اس کے بارے میں بھی بات کر لیتے ہیں کہ اس دفعہ ہم نے پچھلی دفعہ بھی یہی کیا تھا کہ آپ لوگوں نے جو آپ کے بزنسز تھے، جو آپ کا کاروبار آپ کرنا چاہتے تھے، آپ نے شیئر کیے تھے ہمارے ساتھ اپنے ڈیٹیل پلان کہ میں یہ کروں گا، اس کے بعد یہ ہوگا. کافی سارے لوگ آئے تھے جنہوں نے بہت اچھی بڑی باتیں کی تھی، لیکن وہ ہمیں لگا تھا کہ شاید ایگزیکیوٹ نہیں ہو پائیں گی آپ کے ساتھ ڈسکشن کے بعد. میں نے بار بار بھی کہا تھا، آپ اگر مجھے یہ کہیں ہم لوگوں کو کہ جی میں 5 لاکھ کا کاروبار کرنا چاہتا ہوں، تو بھائی وہ تو پاسبل نہیں ہے، غریب غربا مساکین لوگ. آئی نو. اور وہ ہم نے اس میں شاید یہ شرط رکھی تھی کہ اچھا ہمیں بتائیں کہ اگر آپ یہ 5 لاکھ 10 لاکھ کا بھی کرنا چاہتے ہیں، یہ ایٹ دی اینڈ اس کا کیا ریزلٹ آئے گا اور اس کو آپ کس طرح آگے بڑھائیں گے. جو کاروبار ہمیں لگے کہ سسٹین نہیں کر پائیں گے، ان کی ہم نے ایویلیویشن کی، ان کو کہنا پڑا کہ ابھی نہیں، لیکن جو آئیڈیاز ایسے تھے جس سے ہمیں لگا کہ نہیں واقعی میں خالی آئیڈیا بھی اچھا ہے نہیں ہے، بلکہ جو انسان وہ آئیڈیا دے رہا ہے اس میں بے انتہا جذبہ ہے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کا، خالی اس لیے نہیں کہ اچھا پیسے مل رہے ہیں تو لے لو. تو ہم نے وہ سلسلہ شروع کیا تھا پچھلی دفعہ کہ ہم نے دیے تھے ریسورسز. پیسوں کی صورت میں ہم نے کچھ نہیں دیا تھا. وہ اس لیے کیا ہم خود ہماری ایز ٹیم ہم دینا نہیں چاہتے کہ ہم کیش کی صورت میں آپ کو کچھ دیں. ہم ریسورسز آپ کو پرووائڈ کریں گے کہ یہ ریسورسز ہیں آپ کے بزنس کے لیے جو ضروری ہوں گی، اور وہ ہمارے ایکسپرٹ سے آپ بات کریں گے، میٹنگ ہوگی، باقاعدہ آپ کے گھر جایا جائے گا اور تمام انویسٹیگیشن کی جائے گی. اس کے بعد ہماری ٹیم جو ہے وہ آپ کو آپ کے بزنس کے لیے جو ہے وہ سپورٹ کر سکے گی. That's what we did last year. اور اس دفعہ بھی ایگزیکٹلی ہمارا یہی کرنے کا ارادہ ہے. لاسٹ ایئر ہم نے جو کیا تھا تھوڑی سی آپ کو جھلک دکھا دیتے ہیں. بالکل. ہاں, لیٹس گو اینڈ واچ دس، اور اس کے بعد واپس آ کے پھر اور بات کرتے ہیں. دنیا میں کچھ بھی ناممکن نہیں. اگر انسان میں حوصلہ اور ہمت ہو تو وہ سب کچھ کر سکتا ہے. یہ کہنا ہے لانڈھی کراچی کے رہائشی نور الحسن کا، جس نے غربت میں آنکھ تو کھولی مگر کبھی اسے اپنی قسمت نہیں سمجھا. اپنے خاندان کا پیٹ پالنے کے لیے وہ کالج کی کینٹین پر 5 سال سے سموسے اور پکوڑے تیار کر رہا ہے، مگر روزانہ ملنے والے 150 روپے سے وہ اپنے خاندان کو صرف 2 وقت کی روٹی ہی کھلا سکتا ہے. تقریباً 14 سال سے کام کر رہا ہوں. یہ کالج کی کینٹین میں کام کرتا تھا 12 گھنٹے، جس میں کہ میرے کو 150 روپے دیہڑی ملتی تھی. نور الحسن خود کو تعلیم حاصل نہیں کر سکا، مگر اس کا خواب یہ ہے کہ اس کے بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کریں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ نہ تو اس کی بیگم کو کوئی اور ہنر آتا ہے اور نہ ہی نور الحسن کوئی اور کام جانتا ہے. لیکن کہتے ہیں نا کہ انسان کو خواب ضرور دیکھنے چاہیے، کیونکہ یہ خواب ہی ہوتے ہیں جن کو انسان اپنی جد و جہد سے حقیقت کا رنگ دے سکتا ہے. میں نے جب یہ پروگرام دیکھا تو ان میں شائستہ باجی بات کر رہی تھی عورتوں کی مدد کی کہ بھئی اپنا کاروبار کریں. تو مجھے تو آتا نہیں تھا، میں سوچا بھی نہیں تھا کہ میں چلو ٹرائی کر لیتی ہوں نمبر پہ، کیا بھئی شاید سن لئیے. سموسوں اور پکوڑوں کا اپنا ٹھیلا نور الحسن کا ایک خواب تھا. یہ ریڑھی چاہیے تھی ہمیں. کتنے کی سر؟ یہ 4600 روپے کی. اور یہ 3600. یہ 3600 روپے کی. یہی وجہ ہے کہ اس کا کچھ کر گزرنے کا جذبہ اور ہمت دیکھ کر گڈ مارننگ پاکستان نے ان کو اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے اور ان کے خواب کو حقیقت کا رنگ دینے کے لیے ان کی مالی مدد کرنے کا فیصلہ کیا. اس نے مارکیٹ کا سروے کرنے کے بعد ہمیں بتایا کہ کون سا سامان کہاں سے اور کتنے کا ملے گا.